वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत आला सतह का इजलास खत्ते की सूरत-ए-हाल और सिक्योरिटी उमूर पर गौर। ज़राए का कहना है इजलास में ईरान पर अमरीकी हमले के बाद पैदा होने वाली सूरत-ए-हाल का तफसीली जायजा लिया जाएगा। ईरान का अमरीकी सालिसों की जानिब से मुज़ाकरात के निकात मौसूल होने की तस्दीक। CBS न्यूज़ के मुताबिक ईरानी वज़ारत ख़ारजा के सीनियर अहलकार ने बताया अमरीकी निकात का जायजा लिया जा रहा है, लेकिन ईरान ने अब तक मुज़ाकरात होने की तस्दीक नहीं की। पाकिस्तान खित्ते में अमन के क़याम के लिए सरगर्म है। तुर्क न्यूज़ एजेंसी ने पाकिस्तानी वज़ारत ख़ारजा के ज़राए के हवाले से बताया अमरीकी वफ़द मुमकिना मुज़ाकरात के लिए 1 या 2 दिन में पाकिस्तान पहुंच रहा है। अल जज़ीरा का कहना है इम्कान है मुज़ाकराती टीम नायब सदर JD वेंस की क़यादत में आए। स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर भी शामिल होंगे। ईरान की मुज़ाकराती टीम की क़यादत मुमकिना तौर पर ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकिर कालिबाफ करेंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर हुसैन अंदराबी का कहना है फ़रीक़ीन रज़ामंद हों तो पाकिस्तान मुज़ाकरात की मेज़बानी के लिए तैयार है। अमरीका ईरान जंग, पाकिस्तान फिर मरकज़े ने कहा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का अमरीकी सदर ट्रंप से राबता। बरतानवी जरीदे फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक इतवार को फील्ड मार्शल ने सदर ट्रंप से बात की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पीर को ईरानी सदर पेज़ेश्कियान से राबता किया। अमरीका ने 5 दिन के लिए हमले रोक दिए। सफारती कोशिशों की राह हमवार। इस्लामाबाद में अमरीका और ईरान के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात की तजवीज़। पाकिस्तान, तुर्की और मिस्र के दरमियान सफारती राबते तेज। तीनों मुल्कों के वज़राए ख़ारजा की अमरीकी और ईरानी नुमाइंदों से बातचीत। बरतानवी जरीदे ने पाकिस्तान की सफारती सरगर्मियां खित्ते में अहम पेशरफ्त करार दी। वाशिंगटन और तेहरान दोनों तक हासिल रसाई से पाकिस्तान की सफारती अहमियत बढ़ गई। जंग के नुकसानात की अजाली और मौशी पाबंदियां हटने तक जंग जारी रहेगी। ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर मोहसिन रज़ाई ने जंग बंदी की शराइत बता दी। कहा अमरीका और इत्तेहादियों ने जो तबाही फैलाई उसका पूरा हिसाब किताब होना चाहिए। अमरीका को जमानत देना होगी कि वो ईरान के मामलात में मुदाखलत नहीं करेगा। अगर अमरीका ने ईरान के तवानाई के इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमला किया तो वाशिंगटन खुद खतरे में पड़ सकता है। ईरान की ऑपरेशन वादा सादिक चहारम के तहत हमलों की 78वीं लहर। इसराइल पर मल्टी वॉरहेड मिसाइल दाग दिए। तेल अवीव, एलात, देमूना समेत मुख्तलिफ अहदाफ को निशाना बनाया। अम्माद और कदर मिसाइल इस्तेमाल किए। खित्ते में अमरीकी अहदाफ पर भी हमले किए। इसराइली हुकाम का कहना है तेल अवीव में 3 इमारतों को नुकसान पहुंचा, 6 अफराद जख्मी हुए। इसराइली डिफेंस फोर्सेज ने कहा ईरान ने 100 किलोग्राम का वॉरहेड इस्तेमाल किया। ईरानी फौज ने अमरीकी सदर को पैगाम दिया है ट्रंप आसमान की तरफ देखें, नया सरप्राइज आने वाला है, बहुत बड़े नताइज सामने आएंगे। जंग की इब्तिदा से अब तक ईरान के हमलों में 4829 इसराइली जख्मी हो चुके हैं। इसराइल की ईरान पर जाहिरिया तेहरान, तबरेज, अस्फहान और कर्ज धमाकों से गूंज उठे। इसराइली फोर्सेज ने रिहायशी इलाकों को निशाना बनाया। तबरेज पर हमले में 6 अफराद शहीद हुए। मशरकी आज़रबाईजान सूबे पर भी इसराइल ने हमला किया, 6 अफराद शहीद, 9 जख्मी हुए। तेहरान में गुज़िश्ता रोज इसराइली फोर्सेज ने रिहायशी इमारत को निशाना बनाया। मलबे से कई घंटे बाद खातून को जिंदा निकाल लिया गया। अस्फहान में तवानाई तंसीबात को निशाना बनाया गया। ईरानी हुकाम के मुताबिक अमरीकी और इसराइली हमलों में अब तक 208 बच्चे शहीद हो चुके। इसराइल ने लेबनान पर भी हमले तेज कर दिए। जनूबी बैरूत में हमलों में 2 अफराद शहीद, मुतादिद जख्मी हुए। हिजबुल्लाह का भी इसराइल के 5 अहदाफ पर हमले का दावा। कहा मंगल की सुबह इसराइली फौजियों के इज्तिमा, एक बैरक, एक रेडार साइट और तोपखाने की पोजीशन को निशाना बनाया। जनूबी लेबनान के कस्बे में वाक़े फातिमा गेट पर मौजूद इसराइली फौजियों को भी रॉकेट हमलों में निशाना बनाया गया। हिजबुल्लाह के मुताबिक ड्रोन्स और रॉकेटों के जरिए शुमाली इसराइल में एक रेडार साइट, तोपखाने की पोजीशन पर हमले किए गए। Baba John.
عراق میں شہر شمالی اربیل میں کرد فورس کے اڈے پر میزائل حملہ، 6 کرد جنگجو مارے گئے، 22 زخمی۔ خبر ایجنسی رائٹرز نے سیکیورٹی اور کرد فورسز کے ذرائع کے حوالے سے بتایا، فی الحال یہ واضح نہیں ہوا یہ حملہ کس جانب سے کیا گیا اور نہ ہی کسی نے اس حملے کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ اس سے پہلے عراق کے صوبے انبار میں امریکہ نے الحشد الشعبی کے ہیڈ کوارٹر پر حملہ کیا۔ حملے میں کمانڈر سعد الباجی سمیت 10 جنگجو مارے گئے، 30 شدید زخمی ہو گئے۔ اسرائیل سازش کے تحت امریکہ کو جنگ میں گھسیٹ لایا، دشمن چاہتا ہے ایران اور سعودی عرب کے درمیان تصادم ہو، پاکستان گریٹر اسرائیل کا خواب کبھی پورا نہیں ہونے دے گا۔ چیئرمین پاکستان علماء کونسل طاہر محمود اشرفی کا استحکام پاکستان کنونشن سے خطاب، کہا علماء امن و اعتدال کے داعی ہیں، مل کر پاکستان دشمن عناصر کے عزائم ناکام بنائیں گے۔ صدر مملکت کے تینوں مسلح افواج کے افسران اور جوانوں کے لیے فوجی اعزازات، 1253 افسران اور جوانوں کو خدمات کے اعتراف میں ایوارڈ دیے جائیں گے۔ ISPR کے مطابق 11 افسران اور جوانوں کے لیے ستارہ بصالت، 475 کے لیے تمغہ بصالت کا اعلان کیا گیا ہے۔ 23 افسران کو ہلال امتیاز، 100 کو ستارہ امتیاز ملٹری، 136 کو تمغہ امتیاز ملٹری، 130 کو امتیازی اسناد اور 378 کو آرمی چیف تہنیتی سند دی جائے گی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو اور خاتون اول آصفہ بھٹو کی سینیٹر شری رحمان کے گھر آمد، بیٹی کے انتقال پر تعزیت اور فاتحہ خوانی کی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، صوبائی وزیر سعید غنی، جمیل سومرو نے تعزیت کا اظہار کیا۔ ملک بھر میں آج سے 30 مارچ تک بارشوں کی پیش گوئی، کراچی سمیت سندھ میں کل سے 29 مارچ تک تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مغربی ہواؤں کا سلسلہ آج بلوچستان کے جنوب مغربی علاقوں میں داخل ہونے کی توقع ہے، جس کے باعث تیز ہوائیں اور موسلادھار بارش متوقع ہے۔ کولمبیا کی ایئر فورس کا طیارہ اڑان بھرنے کے کچھ دیر بعد گر کر تباہ، 66 افراد ہلاک، درجنوں زخمی ہو گئے۔ کولمبین فضائیہ کے مطابق طیارے پر 114 فوجی اور عملے کے 11 ارکان سوار تھے۔ امریکی ساختہ C-130 ہرکولس فوجیوں کی نقل و حرکت کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ PSL 11 کا کاؤنٹ ڈاؤن جاری، ایکشن شروع ہونے میں صرف 2 دن باقی۔ PSL 11 کا آفیشیل اینتھم ریلیز کر دیا گیا، عاطف اسلم، آئمہ بیگ، صابری سسٹرز اور دانیہ کنول نے آواز کا جادو جگایا۔ PSL 11 کی ٹیمز کے اعزاز میں تقریب، چیئرمین PCB محسن نقوی نے ملکی و غیر ملکی کھلاڑیوں اور معزز شخصیات کا استقبال کیا، کہا PSL ٹاپ انٹرنیشنل برانڈ بن چکا ہے، ہم نے اسے مزید آگے لے کر جانا ہے۔ ٹیموں نے LCCA گراؤنڈ میں پریکٹس شروع کر دی، کراچی کنگز کی ٹیم کل سے تیاریوں کا آغاز کرے گی۔ Very interesting and they did a good role and the performance was really nice, so brilliant job. Entertainment अच्छी थी, it was light comedy अच्छा था। बहुत अच्छी थी, हम बीच में रोए भी हैं। It was very amazing, बहुत अच्छी थी। سلمان اقبال فلمز، ARY فلمز اور بگ بینگ فلمز کی پیشکش آگ لگے بستی میں دیکھ کر شائقین کی عید کا مزہ دوبالا ہو گیا۔ ملک بھر کے سنیما گھروں میں ہاؤس فل نمائش جاری، لاہوریوں نے فلم کو عید کا شاندار تحفہ قرار دیا، کہا فلم کی پروڈکشن، کاسٹ اور اسٹوری سب شاندار ہے۔ بیرون ملک بھی فلم کامیابی کے ریکارڈ بنا رہی ہے۔ اور کراچی کے 74 سالہ معمر شخص نے ورلڈ ریکارڈ کی ہیٹ ٹرک کر لی۔ گینیز ورلڈ ریکارڈ نے نسیم الدین کا تیسرا عالمی ریکارڈ منظور کر لیا۔ نسیم الدین نے ہاتھ میں انڈا پکڑ کر 38 ماربل ٹائٹل کو توڑا۔ پہلے یہ ریکارڈ 30 ماربل ٹائلز توڑنے کا تھا۔